आज के लिए इतना ही था, कॉमेडी नाइट विद करण जी अबुल। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मुफ्ती साहब, मेरा एक हिंदू मतलब नॉन मुस्लिम लोगों से रिलेटेड क्वेश्चन है, आप सुन पा रहे हैं मुझे? जी जी सुन रहा हूँ जी। मुफ्ती साहब मेरा ये क्वेश्चन है कि मान लीजिए कोई नॉन मुस्लिम है और वो आइडल वर्शिपिंग करता है, ओके, एंड उसका सर पूरा एक सिर्फ दो तरीके के लोग हो सकते हैं इसमें, जैसे एक हो गए जो कि जिनका पूरा बिलीफ है कि ये सारे आइडल्स उन्हें कुछ दे सकते हैं, लेकिन सर कुछ लोग उसमें होते हैं जिनका बैक में ये होता है माइंड में कि ये एक्चुअली गॉड के बस ट्रांसफॉर्मेशन से, तो सर मुफ्ती साहब क्या वो लोग भी मतलब जहन्नम में हमेशा रहेंगे जिनका ये बिलीफ है कि ये एक्चुअली ट्रांसफॉर्मेशन से सिर्फ गॉड की फॉर्म्स हैं बट ये एक्चुअल में गॉड नहीं है, मतलब गॉड की वो जात नहीं है, ठीक, क्या वो भी जहन्नम में हमेशा रहेंगे? देखें ये भी शिर्क है, जो कि शिर्क कई तरह के होते हैं, शिर्क की एक किस्म होती है शिर्क फिज़ात और दूसरी किस्म होती है शिर्क फिस्सिफात। शिर्क फिज़ात का मतलब ये है कि आपने खुदा के पैरेलल एक दूसरी एंटिटी को मान लिया, जैसा कि ज़ोरास्ट्रियंस या मजूसियों के यहां ये तसव्वुर था कि एक खुदा खैर का बनाने वाला है और एक खुदा ईवल यानी शर का बनाने वाला है, दो पैरेलल जाते हैं, तो ये शिर्क फिज़ात है। इस पर बिलीव करने वाले बहुत ज्यादा मुशरिक नहीं होते, यानी मुशरिकीन की अक्सरियत इस पे बिलीव नहीं करती, ये बहुत कम बहुत रेयर, अक्सर आपको मुशरिकीन ऐसे मिलेंगे जो कहेंगे ऊपर वाला एक है। जो मसला है और यही इसी तरह का शिर्क जो है, यानी दूसरे नंबर वाला जो सिफात में खुदा के किसी दूसरे को शरीक ठहराना, ये दरअसल मुशरिकीन मक्का भी करते थे, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ थाईलैंड में हो रहा है, इंडिया में हो रहा है वगैरह, कंबोडिया में हो रहा है और मक्का में नहीं हो रहा था, मक्का में भी यही हो रहा था, कंबोडिया में भी यही हो रहा है, ठीक है। और वो ये है कि खुदा की सिफात में किसी को शरीक ठहराना। अब जो आइडल वर्शिपिंग है, हम ये पूछते हैं कि ये खुदा है या ये खुदा नहीं है, इसमें खुदा की का परतो या उसका मैनिफेस्टेशन है। अगर ये खुदा है तो ये शिर्क फिज़ात है, और अगर ये खुदा नहीं है बल्कि इसमें खुदा का परतो और उसका मैनिफेस्टेशन है तो ये शिर्क फिस्सिफात है। एक ऐसी चीज के जो खुदा नहीं है उसमें आपने खुदा की सिफत मान ली और उसकी एक सिफत ये है कि उसकी इबादत की जाए, तो आप इस पत्थर की इबादत कर रहे हैं, ये शिर्क फिस्सिफात है। तो जिस तरीके से शिर्क फिस्सिफात वाला हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में जाएगा, शिर्क फिस्सिफात करने वाला भी हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम में जाएगा। ठीक है मुफ्ती साहब, और जैसे कि अल्लाह ताला ने जो भी चीज क्रिएट करी है वो हर एक चीज परफेक्ट है, हमारे आइडियोलॉजी के हिसाब से, इस्लाम के हिसाब से हर एक चीज परफेक्ट है, तो क्या उस परफेक्ट क्रिएशन से अगर हम गॉड को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं तो क्या वो भी मतलब अल्लाह ताला की एक तरीके से वो इंसल्ट होगी? होल्ड ऑन, अगर हम उस क्रिएशन से गॉड को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं क्या मतलब सर? मुफ्ती साहब जैसे कि ये मैटर से जो कि बनाते हैं आइडल्स वगैरह, सर तो मैटर भी जो है वो भी अल्लाह ताला की एक क्रिएशन है, ठीक, और अल्लाह ताला की हर एक क्रिएशन जो है वो परफेक्ट है, ठीक, तो क्या हम मतलब ये सोच सकते हैं कि अल्लाह ताला की क्रिएशन से ही वो जो आइडल बना रहे हैं तो फिर भी क्या वो नऊज़ बिल्ला मतलब वो इंसल्ट कर रहे हैं अल्लाह ताला की? उस मैं एक मिसाल दे देता हूँ आपको कि कोई साइंटिस्ट है और वो एक AI रोबोट बनाए, AI टेक्नोलॉजी पर मबनी एक रोबोट वो बनाए, और वो रोबोट आपका कोई काम करता हो, मसलन आपके खाने वाने बना देता हो, किचन के बर्तन धो देता हो, इस तरह के काम वो कर रहा है, नहीं आपकी जो बेसिक जरूरियात है वो पूरी कर रहा है। अब आप ये कहें कि ये जो रोबोट है ना ये वही साइंटिस्ट है कि जिसने रोबोट बनाया है, भाई रोबोट तो उसने बड़ा काम का बनाया है, बड़ा यूजफुल बनाया है, जिस काम के लिए बनाया वो काम कर रहा है, बर्तन धोने के लिए बनाया तो बर्तन धो रहा है। अब आप इस परफेक्शन की वजह से कि बर्तन बहुत जबरदस्त धुल रहे हैं, लिहाजा साइंटिस्ट ही को मैं बर्तन धोने वाला मान लूं, क्या ये उस साइंटिस्ट की तौहीन नहीं होगी? जी बिल्कुल होगी मुफ्ती साहब, तो बस ये बात, ठीक चले जी, थैंक यू। ओके अगले हमारे कॉलर हैं उस्मान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। सलाम। अच्छा सऊद अहमद, मैं अभी इनके बाद आपको ले रहा हूँ जी। मुफ्ती साहब
جزاک اللہ خیرن آپ کا. میں آپ کے سٹریم سن کے ہمارے کئی نان مسلم دوستوں کو ایسا دعویٰ دیتا ہوں, مطلب کیونکہ کوشچنز جو پوچھتے ہیں میں آپ کی سٹریم سن کے ان کو جواب دیتا ہوں, لیکن وہ ایک سوال ایسا کرتے ہیں اس میں تھوڑا جھجک ہوتی ہے, وہ آپ سے سوال جواب لینا چاہتا ہوں. جی مفتی صاحب, کئی انڈیا میں, میں انڈیا سے ہوں, تو نان مسلم ہمیں ایک لقب دے چکے ہیں کہ کنورٹڈ مسلم بول کے. ہاں جی, کیونکہ بولے تو اوریجنٹ اسلام کا وہ کہتے ہیں کہ سعودی سے ہوا, لیکن سعودی میں ہی جتنے اسلام نے کہا گیا ہے اس کا ہی وائلیشن ہو رہا ہے. جیسے کہ سعودی میں شراب کی دکان کھلنے جا رہے ہیں اور پب اور حجاب جیسا بین ہو رہا ہے, تو وہ سوال کرتے ہیں کہ جب وہاں سے ہی اسلام اوریجنیٹ ہوا تھا تو تم لوگ یہاں پہ شریعت کیوں نازل کرنا چاہتے, وہ امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے, دو باتوں کے میں فرق رکھنا چاہیے. وہ اگر ہمیں کنورٹیڈ یا ریورٹیڈ بولتے ہیں تو بولے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم تو خود ہی کہتے ہیں کہ بھائی بر صغیر یعنی انڈین سب کانٹیننٹ کے مسلمانوں کی اکثریت کے آبا و اجداد ظلم اور اندھیری, ظلم اور جہالت کی اندھیریوں میں پڑے ہوئے تھے. تو ہوا یہ کہ اسلام کی روشنی ان تک پہنچی اور وہ ان تاریکیوں سے اور اندھیریوں سے نکل کر آئے اور ہدایت کے راستے پر چلے. یہ تو ان کے لیے بیج آف آنر ہے, یہ جو کنورژن ہے نا, یہ بیج آف آنر ہے. تو ہم تو اس کو تسلیم کرتے ہیں. پوائنٹ نمبر ون. پوائنٹ نمبر ٹو, یہ کہنا کہ اسلام کا آغاز سعودی عرب سے ہوا تھا یہ جہالت ہے. سعودی عرب سے اسلام کا آغاز نہیں ہوا تھا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کا آغاز مکہ اور مدینہ سے ہوا تھا, اور جس وقت ہوا تھا اس وقت سعودی گورنمنٹ یا سعودی ملک ایگزسٹ نہیں کرتا تھا. سعودیہ کی تاریخ زیادہ سے زیادہ 100 سال پرانی ہے, ٹھیک ہے؟ تو جو شریعت اور جو پیغام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے وہ 1400 سال پہلے لے کر آئے. رہی بات اسلام کی, تو اسلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سے ایگزسٹ کرتا تھا, حضرت آدم کے ساتھ اسلام آیا. چونکہ اسلام نام ہے ایک اللہ کو ماننے کا اور اس کی عبادت کرنے کا, اس کے رسولوں پر, اس کی کتابوں پر ایمان لانے کا. تمام انبیاء نے یہی پیغام دیا ہے. تو اصل میں تو جو کنورژن ہوا ہے نا, وہ ان ہندوؤں کا ہوا ہے. کیونکہ اوریجنلی یہ بھی کسی زمانے میں ان کے آبا و اجداد ایک خدا کو مانتے تھے اور شرک نہیں کرتے تھے. پھر آیا شیطان اور اس نے ان کو ظلم اور جہالت کی اندھیریوں اور اس کی وادیوں کے اندر دھکا دے دیا, اور یہ وہاں سے نکل نہیں پا رہے, اور یہ سوچ رہے ہیں کہ بھئی یہ کنواں ہے جو مینڈک کنویں سے باہر نہیں نکلتا, سمجھتا ہے کہ یہی اس کی دنیا ہے. تو وہ سمجھ رہے ہیں کہ بس یہ جو تاریکی ہے یہی تاریکی اصل ہے, باہر کہیں روشنی ہے نہیں, چونکہ اس نے روشنی دیکھی نہیں. تو اصل پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو یہ بتانا ہے کہ کیا اس دنیا کا آغاز, ایک پوائنٹ دے رہا ہوں, یہ کسی بھی ہندو سے پوچھ لینا, اس دنیا کے آغاز میں جو انسان ہے وہ ایک خدا کو مان رہا تھا یا ملٹیپل گاڈس کو مان رہا تھا؟ اس کی وجہ ہے کہ میتھمیٹیکلی یہ پوسیبل نہیں ہے کہ آپ کی شروعات ملٹیپل سے ہو, مثلاً 10 سے ہو اور کٹ کرتے کرتے آپ ایک پر پہنچ جائیں. یہ تو پوسیبل ہے کہ ایک سے شروع ہو اور آپ اس کو ملٹیپلائی کرتے رہیں, ٹھیک ہے؟ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ کی شروعات ہی 100 سے ہو اور آپ جو ہے آگے 15-20 ہزار سال کے بعد اچانک رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں اور دنیا کو ایک کا پیغام دیں, یہ نہیں ہوگا. ایک کا پیغام تھا انسانیت کی گھٹی میں, اس کے بعد کچھ لوگوں نے اس کو ملٹیپلائی کیا اور کئی کئی خدا کا تصور پیش کیا. تو ایک خدا کا تصور تو ہمیشہ سے, ٹھیک ہے جی مفتی صاحب, جزاک اللہ خیر. چلیں جی, ٹھیک ہے. سبق پھر پڑھ صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. سبق پھر پڑھ صداقت